बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत के साथ होंगे। एक दिन जिब्राइल इस्लाम हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत के में हाजिर हुए। उनके पास आए और कहने लगे, जो शख्स ये तस्बीह पढ़ता है इसके जनाजे में 70,000 फरिश्ते मौजूद होंगे। कज़ाए नमाज माफ़ होंगी और मौत की सख्ती से दूर होगा, कब्र के अज़ाब से दूर होगा, जहन्नम इस पर हराम हो जाएगी, जन्नत इस पर वाजिब हो जाएगी। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, एक बार जिब्राइल अलैहिस्सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। देखा कि जिब्राइल कुछ परेशान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राइल, क्या मामला है कि आज मैं आपको गमज़दा कुछ देख रहा हूँ। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए महबूब, कल मैंने अल्लाह पाक के हुक्म से जहन्नम का नज़ारा देखा है। इसको देखने से मुझ पर गम के आसार तारी हो गए हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्राइल, मुझे भी जहन्नम के हालात बताओ। जिब्राइल ने अर्ज़ किया, जहन्नम के कल 7 दर्जे मैंने देखे हैं। इनमें से जो सबसे नीचे वाला दर्जा है, अल्लाह पाक इसमें मुनाफिकों को रखेगा। इसके ऊपर वाले छठे दर्जे में अल्लाह तबारक तआला मुश्किल लोगों को डालेगा। इससे ऊपर 5वां वाला दर्जा है, इसमें सूरज और चांद की पूजा वालों को डालेगा। चौथे दर्जे में अल्लाह पाक आतिश परस्त लोगों को डालेगा और तीसरे दर्जे में अल्लाह पाक यहूदियों को डालेगा। दूसरे दर्जे में अल्लाह तबारक तआला ईसाइयों को डालेगा। ये कहकर जिब्राइल अलैहिस्सलाम खामोश हो गए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, जिब्राइल, आप खामोश क्यों हो गए हो? मुझे बताओ कि पहले दर्जे में कौन होगा? जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, पहले दर्जे में अल्लाह पाक आपके उम्मत के गुनाहगारों को डालेगा। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना कि मेरी उम्मत को भी जहन्नम में डाला जाएगा तो आप बेहद गमगीन हो गए और आपने अल्लाह के हजूर दुआ करना शुरू कर दी। 3 दिन ऐसे गुजर गए कि अल्लाह तबारक तआला के महबूब मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए तशरीफ़ लाते। नमाज़ पढ़कर अपने हुजरे में तशरीफ़ ले जाते। दरवाज़ा बंद करके अल्लाह के हजूर रो रो कर फरमाया करते। सहाबा हैरान थे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ये कैसी कैफियत तारी हुई है। मस्जिद से हुजरे जाते हैं, घर भी तशरीफ़ लेकर नहीं जाते। जब तीसरा दिन हुआ तो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हो से रहा ना गया। वो दरवाजे पे आए, दस्तक दी और सलाम किया, लेकिन सलाम का जवाब नहीं आया। आप रोते हुए सैयदना उमर के पास आए और फरमाया कि मैंने सलाम किया लेकिन सलाम का जवाब ना पाया, लिहाजा आप जाएं, आपको हो सकता है सलाम का जवाब मिल जाए। तो आप गए तो आपने 3 बार सलाम किया लेकिन जवाब ना आया। हज़रत उमर ने सलमान फ़ारसी को भेजा लेकिन फिर भी सलाम का जवाब ना आया। सैयदना सलमान फ़ारसी ने वाक़ियों का तज़किरा अली रज़ी अल्लाह अन्हु से किया। इन्होंने सोचा कि जब इतने अजीम शख्सियत को सलाम का जवाब ना मिला तो मुझे भी खुद नहीं जाना चाहिए, बल्कि मुझे इनकी नूर नज़र बेटी फ़ातिमा और को भेजना चाहिए। लिहाजा आपने फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हु को सब अहवाल बता दिया। आप हुजरे के दरवाजे पर आई। अब्बा जान, अस्सलाम वालेकुम। बेटी की आवाज़ सुनकर महबूबे कायनात उठे, दरवाज़ा खोला और सलाम का जवाब दिया। अब्बा जान, आप पर क्या कैफियत है कि 3 दिन से आप यहाँ तशरीफ़ फरमा नहीं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राइल ने मुझे आगाह किया है कि मेरी उम्मत भी जहन्नम में जाएगी। फ़ातिमा बेटी, मुझे अपनी उम्मत की गुनाहगारों का गम खाए जा रहा है और मैं अपने मालिक से दुआएं कर रहा हूँ कि अल्लाह इनको माफ़ कर दे और जहन्नम से बचा ले। ये कहकर आप फिर सजदे में चले गए और रोना शुरू किया। या अल्लाह मेरी उम्मत, या अल्लाह मेरी उम्मत के गुनाहगारों पर रहम कर, इनको जहन्नम से आज़ाद कर दे। इतने में हुक्म आया, वला सौफा युतिका रब्बुका फतरज़ा, ऐ मेरे महबूब, गम न कर, तुम को इतना अता कर दूंगा कि आप राज़ी हो जाओगे। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशी से खिल उठे और फरमाया, गो अल्लाह ने मुझसे वादा कर लिया है कि वो रोज़े क़यामत मुझे मेरी उम्मत के मामले में खूब राज़ी करेंगे और मैंने इस वक्त तक राज़ी नहीं होना जब तक मेरा आखिरी उम्मती भी जन्नत में ना चला जाए। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये तस्बीह पढ़ने से अल्लाह तबारक तआला तमाम गुनाह माफ़ कर देता है। ये सब नबियों की लाडली तस्बीह है। इससे बंदा गुनाहगार नहीं रहता और कब्र का वाजिब अजाब टल जाता है। ये तस्बीह पढ़ने से इसकी मग़फ़िरत के लिए 70,000 फरिश्ते ज़मीन पर उतरते हैं और इनके लिए रहमत की दुआ करते हैं। सुभान अल्लाह। फरमाया, जब बंदा इस तस्बीह को पढ़ता है तो वो अल्लाह की रज़ा के करीब पहुँच जाता है। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम की तरफ से नरमी का आलम होगा। वो आपकी रूह को इतनी नरमी से कब्ज़ करेगा कि कोई तकलीफ़ नहीं
ہوگی، ایسا ہوگا جیسے کہ کوئی نرم ہوا آپ کے جسم کو چھو رہی ہے۔ یہ تسبیح جو آپ نے دن بھر پڑھ کر اللہ کی رضا حاصل کی ہے، آپ کے ساتھ قبر میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ کا نور ہوگا۔ جب آپ قبر میں پہنچو گے تو یہ نور آپ کے ساتھ رہے گا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، آپ کی قبر جنت کے باغات کی طرف سے روشن کر دے گا اور قیامت تک آپ کے ساتھ یہ روشنی رہے گی۔ یہ تسبیح آپ کی آخرت کو بہتر بنانے کا ذریعہ بنے گی، اور جب آپ قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں گے تو یہ تسبیح آپ کے لیے شفاعت کرے گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو جنت کی نعمت عطا فرمائے، آمین۔ ایک مرتبہ ام المومنین حضرت علی رضی اللہ عنہ مسجد تشریف فرما تھے۔ ایک شخص آیا، اس کے چہرے پر خوف، پریشانی، بے چینی نمایاں تھی۔ اس نے آتے ہی کہا، ام المومنین، میں نے بہت گناہ کیے ہیں، میرا دل سخت ہو چکا ہے، میری آنکھوں سے آنسو خشک ہو چکے ہیں، مجھے سکون نہیں ملتا، میں توبہ کرنا چاہتا ہوں مگر دل نہیں مانتا، زبان نہیں روتی اور سجدہ نہیں ہوتا۔ امیر المومنین، کیا اللہ میرے جیسے گناہ گاروں کو معاف کرے گا؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے نرمی سے اس کی طرف دیکھا اور فرمایا، بندہ خدا، تجھے کس نے کہا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ تجھ سے ناراض ہے؟ کیا تو نے اس رب کو پہچانا نہیں جو بندے کے سجدے میں سے پہلے اس کے آنسو کو دیکھتا ہے؟ تو اس کے در کا سوالی ہے، اور وہ رب کبھی اپنے در کے سوالی کو خالی نہیں لوٹاتا۔ سبحان اللہ۔ پھر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، میں تمہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بات سناتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، جب کوئی بندہ رات کی تاریکی میں چپکے سے اللہ کے در پر آتا ہے اور روتا ہے تو میں فرشتوں سے کہتا ہوں، گواہ رہو یہ میرا بندہ جس نے حیا کرتے ہوئے مجھے تنہائی میں پکارا، میں نے اس کی فریاد سن لی، میں نے اس کے گناہ معاف کر دیے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جس رب نے گناہوں میں ڈوبے شخص کے لیے بھی مغفرت کا وعدہ فرمایا تو وہ تیرے لیے کیوں نہیں؟ تو پچھتا کیوں رہا ہے؟ تو خوف زدہ کیوں ہے؟ تیرے پچھتاوے ہی اللہ کا دروازہ کھٹکائیں گے۔ بس اب دیر نہ کر، وضو کر، 2 رکعت نماز پڑھ اور سچے دل سے کہہ دے، یا اللہ میں تیرے سوا کسی کا نہیں، میں نے اپنی جان پر ظلم کیا مگر تو رحیم ہے، میں لوٹ آیا ہوں، مجھے اپنا بنا لے اور سن، اگر تیرے آنسو نہ بھی نکلے، دل کا ٹوٹنا آنسوؤں سے بھی بڑا سجدہ ہے۔ حضرت علی کی بات سن کر وہ آدمی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا، سجدے میں گر پڑا اور روتے روتے کہتا رہا، مجھے معاف کر دے، میں بہت گناہ گار ہوں، غفور الرحیم ہے، تو معاف کرنے والا ہے۔ پیارے عزیز بہن بھائیو، سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد ایک تسبیح سورۃ اخلاص کی پڑھنی ہے جس میں اللہ تبارک تعالیٰ کی توحید رسالت بیان کی گئی ہے۔ یہ سورت ہر کسی کو آتی ہے، ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اس کے بعد پھر آپ نے 33 مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اور پھر 33 ہی مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنا ہے، اور پھر ایک تسبیح ولا سوف یعطیک ربک فترضی پڑھنا ہے۔ لاسٹ پہ بھی آپ نے ہمارے آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر دعا کرنی ہے۔ آپ کو دنیا میں بھی کامیاب ملے گی، آخرت میں بھی کامیاب ملے گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ 70,000 فرشتوں کی مدد آپ پر نازل کرے گا، قضائے نمازیں معاف ہوں گی، موت کی سختی سے دور رہو گے، قبر کے عذاب سے دور رہو گے، جہنم کی آگ آپ پر حرام ہو جائے گی۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، یہ صدقہ جاریہ اس میں شامل ہوا کر میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے ہمارا رب پاک ہم سے راضی ہو جائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، ہمیں شرک بدعت سے محفوظ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔